Henry Crofts Mazan, him already Ejaka Sitter Wallace, himself chief convener Ejakitar to NPS Kathu, use NPS Sukak, separate wing towers Ejaka Smazan, use particularly NPS Kathu, Persuasion Career, Tathmas Mazan in a Surrey Mavit to Madadra, Tome, Shreya Munshi Sarko, Iska chief convener NPS Kelly, nominate Kathu. Sadr Majlis, Ejaka President, Bajaj Durrani Sahab, aur baki leader, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. सर पहले मैं सबसे पहले हम सबकी तरफ से आपका खैर मुकदम करता हूं कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। सर मैं आपको बताता चलूं कि जम्मू कश्मीर में टोटल 1,54,000 एम्प्लॉइज जो है जो एनपीएस के अंडर आते हैं, इसमें सर सिविल प्लस पुलिस डिपार्टमेंट्स हैं। सर आज तक इनमें से 50 एम्प्लॉइज रिटायर हो गए हैं जिनकी पेंशन आज के डेट में 500 से लेकर 900 रुपए है आज की डेट में सर। और जिन 10 एम्प्लॉयज है जिनकी अनटाइमली डेथ हो गई है, उनका जो सेटलमेंट अभी है वो भी गवर्नमेंट ने डिसाइड नहीं किया सर, क्योंकि आप तर्जुमा यहाँ के 40 डिपार्टमेंट्स में करते हैं और उन हर किसी डिपार्टमेंट में एनपीएस के एम्प्लॉयज आते हैं। सर हमारी इससे पहले मीटिंग हुई थी और हमने डिसाइड किया कि जो ये हमारा फॉर्म है फोरम है जे एंड के का, ये लीडरलेस है, क्योंकि हम सबको पता है, हम सबने देखा है कि आपने कितना काम किया एम्प्लॉयज के लिए, खासतौर पर एम्प्लॉयज जॉइंट एक्शन कमेटी ने जिनका बहुत बड़ा रोल रहा है। सर हमें उम्मीद है कि इस प्लेटफॉर्म के तहत आपकी लीडरशिप के अंडर हमारा इंशाल्लाह ये वाला एनपीएस का मसला हल होगा इंशाल्लाह। सर हमें सबसे पहले देखना है कि हमारी स्टेट में, जैसे कि हमने पिछली बार बात की थी, आपने कहा था कि ये हर किसी स्टेट के डोमेन में है, हमें नेशनल लेवल पर नहीं जाना है। हमें देखना है कि हमारी यूटी में ये कैसे इंप्लीमेंट होगा। सर ऑलरेडी ये जो एनपीएस है राजस्थान, झारखंड, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश और सिक्किम में ऑलरेडी रिवोक हो चुका है, वहां पर वापस ओपीएस इम्प्लीमेंट हो गया है। सर और पंजाब और दिल्ली में अनाउंसमेंट्स अभी हो गई है लेकिन उसकी अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं आई है। सर हम सब चाहते हैं कि आप इस एनपीएस फॉर्म जो है हमारा, आप इसकी कयादत करें और हमारी मदद करें। और हमें पता है जो ये प्रेजेंट सिनेरियो आज का है, ऑनरेबल हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब, आपने कुछ मुलाजमों के मसले उठाए थे जिनमें काफी मसले आज तक हल हो गए हैं और बाकियों पर काम चल रहा है। बुझान कि अम सूसक्लूसिवली गूजूब ताकि फोकस रोज अम्मदारी रोज गि सारी एम पी एस वक्स प्लेटफार्मस पे जमा कर डिस्ट्रिक्टन एम पी एस उनको ग्रास रूट पे मजबूत करना। जहां तक हमारी रसाई रहती है हर एक प्लेटफार्म पे हम कोशिश करेंगे कि बाकी और जितने भी हमारे लेजिटिमेट इशू है उसके साथ साथ ओल्ड पेंशन स्कीम का इशू जो है उसको भी रखने की। और इसके अलावा मैं ये कहना चाहूंगा कि ये बहुत अच्छा कदम है कि आज यहां पर बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट से जो रिप्रेजेंटेटिव यहाँ जमा 60 लाख मुलाजिम रिप्रेजेंटेशन करें रजिस्टर्ड फॉर्म बाजब वोटिंग गुम मान गवर्नमेंटस नीच बाजब एप्रूव तो शुक्र तो खुदा इनशाला प्रमान अत फॉर्म सी वाबस्तगी बड़ पड़े रूजम यन पे फॉर्म बाकी जिम्मेदारी में फॉर्मस तम सी रूजम कोशिश हमेशा यह चीज कि पको असल टीम सल फॉर्म सी रिप्रेजेंटेशन कर तो कॉल वो पाई तक एक्सरसाइज कर सोन एन पी एस तबक
اور یور دیتا ہے باقی جائے نظر کی اٹھانا اسی کٹن کیا میرے اس تو شکر تو سنا کلس پیٹن کور اس پانن یوس اس کشمیر پرانوس چھ کشمیر اس یم سی یم سی ریپرزنٹیشن ایڈن سی کرن ائی لو اج مو درائی سو بس دعوت تے اس مرو اس پانن نی مچ معاملات چھ پانن نی مچ حال چھ حال چھ یہ چیز کی یوس این پی ایس ملازم چھ میچ بیچ میٹ اس نو پانن اس کم کی گئی ریٹائر واریا مان تہ بشو نہ ہکان تمن کو وشت کہین واریا تنگی چھ واریا تنگی تو یہ نوکری کران انسان امی غرض خطر کہ ونکس جوان ونکس ہان کام کار کر باقی معاملہ مزور دہ ہر نوکری آسان کران کہین تو مگر مزور دہ ہو کر مگر ات نوکری ہند بیسک مقصد بنیادی مقصد اس آئی چیز کہ یہ گھس تمہ سات لگن مے بکار یم سات مے ہمت آسہ تمی خطر عام طور سے تمی خطر نوکری کر تو ان شاء اللہ رحمان اللہ تعالیٰ پہ بھروس اللہ تعالیٰ پہ بھروس بیان ذمہ دار پہ بھروس ان شاء اللہ رحمان تم پکان مشکل کی گڑی من سیت اور اس مشن اڈلو یہ وات نو پائے تکمیل آج اس میٹنگ کا انعقاد جس موضوع پہ ہوا ہے وہ اس وقت پورے ریاست جموں کشمیر میں نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں ملازمین کے لیے ایک مسئلہ بنا ہوا ہے. یہ پینشن چھین کے انہوں نے ملازمین کی زندگی کو بڑھاپے میں اجیرن بنانے کی ایک کوشش ہے. یہ کسی بھی صورت ملازمین کو تسلیم نہیں ہونا چاہیے تھا, کیونکہ جیسے میرے ساتھیوں نے یہاں کہا کہ جب ایک ملازم اپنی زندگی کا بہترین حصہ جو اس کی جوانی ہوتی ہے وہ سرکار کو دیتی ہے سرکار کے کاموں کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ٹو میٹیگیٹ دا اوبلیگیشنز آف گورنمنٹ, وہ اپنی جوانی دے دیتا ہے کسی بھی محکمے میں ہو عوامی خدمت میں. اس کے بعد میں 60 سال کی عمر ایسی ہوتی ہے کہ اب اس کا کام کرنے کا کوئی ترک نہیں بنتا ہے یا اب اس حالت میں نہیں ہوتا ہے کہ یہ کوئی کام کر سکے. اس لیے اس وقت سرکار نے یہ سوچا کہ اگر ہم نے 30 سال 40 سال 45 سال اس کی جوانی لے لی, اس کا ساری انرجی ہم نے ایگزاسٹ کی ہے, اب ہم اس کو زندگی کے آخری لمحات میں ایک پینشن رکھیں گے تاکہ اپنی دوائی اپنے کھانے پینے کا خیال رکھ سکے, کیونکہ بڑھاپے میں کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائے. اصل مقصد پینشن کا وہی تھا, لیکن سرکار نے خدمت کو بھی اب کمرشلائز کیا ہے. اب تو پینشن دور کی بات ہے, اب آؤٹ سورسنگ ہو رہی ہے ہر ایک چیز میں. آؤٹ سورسنگ ایک ایسا زہر ہے اس سوسائٹی میں جو نوجوان کو پڑھا لکھا ہونے کے باوجود اس کو کسی محکمے میں ایز آؤٹ سورس لیتے ہیں, اس کا اتنا پوٹینشیل ہے وہ سارا لے کر پھر اس کو لات مارتے ٹھیک در بھی جاؤ, اس کی تو نوکری بھی نہیں ہے. تو ایسے حالات میں ملازمین کو چاہیے کہ وہ ایکجٹ ہوئے اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے, اپنے سلب شدہ حق کو حاصل کرنے کے لیے ایک ساتھ جڑنے کی ضرورت ہے. ہم سرکار سے جو کچھ مانگتے ہیں وہ ود ان دا ایمبٹ آف لا ہے, ہم اس کے باہر نہیں جا رہے ہیں. آج کا ایونٹ یہاں سری نگر میں منعقد ہوا تھا, یہ جو اولڈ پینشن ریسٹوریشن آف اولڈ پینشن سکیم کے بارے میں جتنے بھی ڈسٹرکٹ کے عہدیداران تھے ان سب کی ایک میٹنگ تھی یہاں پہ. ہم آپ کے وساطت سے اور اس میٹنگ میں ہم نے ریزولیوشن پاس کیا کہ ہم سرکار سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جس طریقے سے باقی ریاستوں میں چاہے راجستھان ہو, ہماچل ہو یا سکم ہو, اتراکھنڈ ہو, مہاراشٹر میں بھی پارٹلی ہوا ہے کہ اولڈ پینشن جو ہے اس کو ریسٹور کیا جائے. دیکھیں ایک ملازم اپنی زندگی کا بہترین حصہ جو ہے وہ سرکار کو دیتا ہے, لوگوں کے خدمت کو دیتا ہے کسی بھی محکمے میں ہو, اس میں پولیس محکمہ بھی ہے, اس میں سول ایڈمنسٹریشن بھی ہے, اس میں سول سروس میں کام کرنے والے افسران بھی ہیں. تو ہم سرکار سے یہی کہنا چاہتے ہیں کہ وہ اس چیز کو اپنی جب پالیسی بناتے ہیں, جب پروگرام بناتے ہیں, وہ نظر میں رکھے کہ یہ ملازم اپنی 30-40 سالہ جوانی اس اپنے ڈپارٹمنٹ کو دیتا ہے, اس ریاست کو دیتا ہے, لوگوں کی خدمت کو دیتا ہے, پھر جب یہ 60 سال کی عمر میں پہنچتا ہے اس وقت اس حالت میں نہیں ہوتا کہ وہ کوئی اور نوکری کرے اپنی آگے کی زندگی کو گزارنے کے لیے. اس کو بہت سارے امراض نے اس وقت لپیٹے میں لیا ہوتا ہے, اس کی زندگی اس وقت ایک ایسی ہوتی ہے کہ یہ خود کچھ نہیں کر سکتا ہے. اس وقت اس کا سہارا پینشن ہوتا ہے جس سے اس کی زندگی چلتی ہے. تو ہم گزارش کر رہے ہیں سرکار سے, اب دیکھیں جو نیشنل پینشن سکیم, جو نیو پینشن سکیم انہوں نے بنائی,
है उसका मैं कुछ हाईलाइट्स आपको बताता हूँ। इस वक्त जम्मू कश्मीर में तकरीबन 1.5 लाख लोग ऐसे हैं जो इस स्कीम में आते हैं, उसमें से 50 लोग रिटायर हुए हैं और उनकी पेंशन इस स्कीम में चलती है। और आप सुन के शायद हैरान होंगे, उनकी पेंशन 500 से लेकर 900 रुपया है। आप मुझे बताएं आज के ज़माने में जब इस वक्त मजदूर भी अगर काम करता है 600 रुपया उसको पर डे मिलता है, यानी 18,000 वो भी कमाता है। लेकिन आप ये कहते हैं कि जो गेजेटेड ऑफिसर या छोटा मुलाजिम या किसी भी रैंक का मुलाजिम रिटायर होकर वो 500 रुपया पेंशन लेगा या 900 रुपया पेंशन लेगा। इसी तरह से 10 लोग इसमें अजान हुए हैं, उनकी डेथ हुई है ड्यूरिंग सर्विस, उनके केसेस सेटल नहीं है, इसमें फैमिली पेंशन का कंसेप्ट नहीं है। तो हम सरकार से हमदर्दाना गुजारिश करते हैं। देखिए, हमारी आज की मीटिंग सिर्फ इस बारे में थी कि हम सरकार को अपील करें, चीफ सेक्रेटरी साहब को, एलजी साहब को, कि वो ये ओल्ड पेंशन को रेस्टोर करें जैसे बाकी रियासतों में हुआ है। इससे मुलाजमीन में एक कॉन्फिडेंस आएगा, उनकी डिलीवरेंस में एक मजबूती आएगी, हम ज़्यादा बेहतर तरीके से काम करेंगे। क्योंकि पेंशन के बाद, 60 साल के बाद पेंशन के बगैर ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है। हम ऐसा भी नहीं हो कि जो एक बंदा 40 साल तक सरकारी नौकरी ठाट बाट से करता है और 60 साल की उम्र के बाद उसको किसी के आगे हाथ फैलाना पड़े। तो हमारी मुदबाना गुजारिश होगी, हम विद फोल्डेड हैंड रिक्वेस्ट करेंगे सरकार से कि जितने भी मुलाजमीन इस स्कीम में नहीं आते हैं, आप उनको प्लीज़ रेस्टोर कीजिए ओल्ड पेंशन स्कीम और मुलाजमीन के लिए पेंशन का प्रावधान रखिए। वजह साहब बताई चुकी है 10-15 साल पहले की जो आया था एनपीएस तब, मगर इस तरह की जो मूवमेंट हमें नहीं दी। नहीं, देखा क्योंकि देखिए मैं बताता हूँ। देखिए, सबसे पहली बात यह कि ये गलत बात है कि मूवमेंट नहीं थी। हाँ, स्लो थी। अगर नहीं होती तो राजस्थान में रेस्टोर नहीं होता, अगर नहीं होती तो हिमाचल में रेस्टोर नहीं होता, अगर नहीं होती मूवमेंट तो फिर सिक्किम्स में नहीं होता, तो उत्तराखंड में नहीं होता। मूवमेंट तो थी नेशनल लेवल पे। लेकिन एक चीज़ है, जब आप किसी चीज़ को लागू करते हैं, जैसे ये 2010 ऑनवर्ड्स हुआ है, फिर जो मुलाजिम मुलाजमत में आता है उसको 4 साल ये भी नहीं पता होता कि मैं मुलाजिम हूँ तो मुझे करना क्या है। एक नए सेटअप में वो आता है, उस वक्त उसके जहन में ये नहीं होता कि मुझे रिटायर होना है और उसके बाद मेरी पेंशन नहीं है। फिर जब लोग रिटायर होते गए, आहिस्ता आहिस्ता लोगों ये जागृति आ गई कि जो न्यू पेंशन स्कीम है ये हमारे हित में नहीं है। तो इस वजह से आपको लग रहा है यहां पे, और यहां का सिनेरियो कुछ और भी है। आप देखेंगे पिछले 2-4 साल से कोविड भी था, बाकी चीजें भी थी, लेकिन ये मूवमेंट पूरे नेशन में चल रही थी, पूरे इंडिया में चल रही थी, यहां पर भी चल रही थी। अब इंशाल्लाह ताला इसमें एक और हमने आज इकदाम लिया है, हमने शहब साहब, शहब मुंशी को हमने इसका कन्वीनर बनाया है जो एनपीएस है। ये इसको ईजैक जो एम्प्लॉय ज्वाइंट एक्शन कमेटी में ये हमारी इकाई है, कॉन्स्टिट्यूएंट है हमारे एनपीएस वाले, इसमें हमने इनको ईजैक की एक विंग हमने अलग से बनाई है जो एनपीएस के मामलों को देखेगी, उसके लिए हमने इनको कन्वीनर नियुक्त किया है। इंशाल्लाह ताला आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि इस मूवमेंट को हम बिल्कुल विद इन द एम्बिट ऑफ लॉ अच्छे तरीके से आगे ले जाएंगे ताकि सरकार हमारी बात को माने।